डज गॉड एग्जिस्ट, ये एक डिबेट जो दिल्ली में हुई, लेकिन उसने जो सुर्खियां बटोरी हैं वो पूरे देश में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में वो चर्चा का विषय बन गई है। इस डिबेट को जिन्होंने ऑर्गेनाइज किया वो मुफ्ती शमाइल नदवी साहब हमारे साथ में हैं, हमसे बातचीत करेंगे और पहला ही सवाल उनसे ये करेंगे कि जिस देश में 99% से ज़्यादा की आबादी कोड को मानती हो, वहाँ पर उस देश में इस तरह की डिबेट का क्या ज़रूरत पड़ेगी? जज़ाकुमुल्लाह खैरन, बहुत शुक्रिया आपने मुझे मदऊ किया। असल में 99% जो खुदा को मान रहे हैं उनमें एक बड़ी तादाद ऐसी है जो खुदा के इनकार करने के रास्ते पे लग चुकी हैं, जो कि आपको शायद स्टैटिस्टिक्स के एतबार से अभी नज़र नहीं आ रहा है, लेकिन ज़मीनी सतह पर जब आप देखें तो बड़े ज़ोर व शोर से ऐसे काम अंजाम दिए जा रहे हैं जिससे लोगों के अक़ीदों को खोखला किया जा रहा है, उनके जहनों में डाउट्स क्रिएट किए जा रहे हैं ताकि वो अपने दीन से, अपने मज़हब से और खुदा से दूर होते चले जाएं। आप यूनिवर्सिटी के कैंपसेस के हालात देख लें, कॉलेजेस के हालात देख लें, उस स्टेज पर एक बड़ी तादाद आ चुकी है जहाँ से अगला स्टेप फिर एथिज़म ही है सिर्फ। तो अब एक काम तो ये था कि सब पहले इनकार कर बैठे हैं, उसके बाद फिर हम मेहनत करें। अब और दूसरा काम ये है कि भाई मैंने आपके सिम्टम्स देख लिए हैं कि किधर जा रही है बीमारी, तो उस सिम्टम्स पर ही रोक लगाया जाए। तो बस वो उस सिम्टम को हमने देख लिया, भांप लिया, उन सिम्टम्स को रोकने की कोशिश की गई कि भाई कबल इसके कि ये मुकम्मल तौर पर अपने मज़हब से बज़्ज़न हो जाएं, डाउट्स की वजह से इनके डाउट्स को क्लियर किया जाए। और मैं समझता हूँ डज़ गॉड एग्जिस्ट, ये दर हकीकत इंसान की ज़िंदगी का सबसे अहम सवाल है। सारी चीज़ें बाद में आती हैं, दुनियावी तरक्यात बाद में, पॉलिटिक्स बाद में, एजुकेशन बाद में, सारी चीज़ें बाद में, सबकी अपनी अपनी अहमियत है। लेकिन प्राइमरी दर्जा अगर किसी चीज़ को हासिल है, सबसे आला दर्जा किसी चीज़ को हासिल है, वो ये है कि हम इस दुनिया में क्यों आए हैं और अपने क्रिएटर को राज़ी करने का तरीक़ा क्या है। लिहाजा इसकी तरफ तवज्जो दिलाना ये मकसूद था। अच्छा, आपने जिन साहब को इस डिबेट के लिए बुलाया, जिनको आमंत्रित किया, जावेद अख्तर साहब, वो उन्होंने फिल्मों की जो स्क्रिप्ट लिखी है उन्होंने खुद स्वीकारा है भगवान की आस्था को, लोगों की आस्था को खुद उन्होंने पर्दे पर उतारा है। तो वो शख्स, आप उनसे डिबेट कर रहे हैं खुदा के होने पर ना होने पर। वो उन्होंने अपने स्क्रिप्ट में क्या लिखा है क्या नहीं लिखा मुझे तो नहीं पता, लेकिन वो अपने बिलीफ के एतबार से एथीस्ट हैं, और एथीस्ट ही नहीं बल्कि खुदा के ख़िलाफ़ और मज़हबों के ख़िलाफ़ अक्सर मज़ाहिब के ख़िलाफ़ बोलते आए। ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। एक शख्स अगर एथीस्ट है, उसकी पर्सनल ओपिनियन है, ये उतना बड़ा मसला नहीं है। लेकिन जब एक इंसान ओपनली पब्लिकली किसी को मॉक करे, किसी के रिलीजन को मॉक करे, या ये कि खुदा के ताल्लुक़ से नाज़ेबा अल्फाज कहे, तो ये चीज़ ज़ाहिर है काबिल कबूल तो नहीं है। अब इसमें दो तरीक़े हो सकते हैं, या तो वायलेंस इख्तियार किया जाए जिसके हम कायल नहीं हैं, और दूसरा तरीका ये है कि भाई सामने वाले से एकेडमिक गुफ्तगू कर ली जाए और लोगों के सामने 2 और 2 4 की तरह वाज़े हो जाए कि भाई ये जो डाउट्स लोगों के सामने रखते आया है इसकी कितनी अहमियत है और कितनी स्ट्रॉन्ग है, आप एकेडमिक अंदाज में जवाब दे दें। बस हमने ये काम किया। अच्छा, एक वर्ड वो बार बार यूज़ कर रहे थे, कंटीजेंसी आपने यूज़ किया था, वो उसमें तर्क ढूंढने की कोशिश कर रहे थे, आप उन्हें बार बार खुदा पर ले जा रहे थे। आपको लगता है कि ये विज्ञान के साथ में टकराव था इस बात का? विज्ञान से मज़हब का कोई टकराव कभी है ही नहीं, साइंटिज़म से टकराव है। साइंस और साइंटिज़म में फ़र्क है। भाई आप हमारी मुसलमानों की तारीख़ पढ़ लें ना, आप देखें कि कितने बड़े बड़े साइंटिस्ट गुजरे हैं हमारे इसमें। हमने साइंस को रुख दिया है, हमने फ़िलासफ़ी को रुख दिया है। आप तारीख़ तो पढ़ के देखें, हमारी मेहनतों को फिर ट्रांसलेट करके लोगों ने जो है उसमें आगे तरक्कियाँ की। मसला साइंस से नहीं है, साइंस में तो आगे तरक्की करना चाहिए और हमारे बच्चे साइंस पढ़ रहे हैं, हमारे नौजवान साइंस पढ़ रहे हैं। मसला साइंटिज़म से है कि जब आप समझें कि साइंस ही सब कुछ है, हमारे नज़दीक साइंस टूल है, साइंस खुदा नहीं है। जब साइंस को टूल के बजाय खुदा का दर्जा दे दिया जाए तो ये साइंटिज़म हो जाता है। यानी जिस देश में खुद प्राइम मिनिस्टर जो हैं मंदिर मंदिर जाकर के घूमते हों, भगवान का भक्त बताते हो अपने आप को, वहाँ पर इस तरह की तादाद बढ़ने की उम्मीद है आपको एथिस्ट लोगों की? बढ़ रही है, बिल्कुल बढ़ रही है, ज़मीनी सतह पर बढ़ रही है, और सिर्फ इस मुल्क में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में बढ़ रही है। और उसकी 2 वजूहात हैं, शुबुहात और शहवात। शुबुहात कहते हैं डाउट्स को, शहवात कहते हैं अपने डिज़ायर्स को फॉलो करने को। एक इंसान की ज़िंदगी में कुछ ऐसे उसके एम्बिशंस बन जाते हैं और ऐसा इरादा होता है कि भाई मुझे ये काम करना है, मुझे वो काम करना है, मुझे ये बनना है, मुझे वो बनना है, मेरे दोस्त ये करते हैं, ये वो करते हैं, वो ये करते हैं, लेकिन मज़हब रोक रहा है। लिहाजा आप मज़हब को साइड करो, हम अपनी शहवत को फॉलो करेंगे, डिज़ायर को फॉलो करेंगे। बुनियादी वजह ये। दूसरी चीज़ शुबुहात, कि मज़हब के ताल्लुक़ से, अक़ीदों के ताल्लुक़ से लोगों की तरफ से आपके जहन में डाउट्स डाल दिए गए कि भाई अगर ऐसा है, तुम्हारे मज़हब ने तो ये कहा, भाई ये तो सही नहीं है। तो एक स्पेसिफ़िक रंग का चश्मा पहनाया जाता है
اور کہا جاتا ہے اس چشمے سے اب اپنے مذہب کو تم دیکھو. اب آپ لال کلر کا چشمہ پہن لیں تو سب چیز لالی نظر آئے گی نا. تو کسی بھی چیز کو پرکھنے کے لیے، جاننے کے لیے ضروری ہے کہ آپ کو نیوٹرل ہونا ہوگا. اور جو ڈاؤٹس آپ کے ذہن میں آ رہے ہیں، آپ کے ذہن میں یہ بات آنی چاہیے کہ اگر اس چیز کا جواب میرے پاس نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ میرے مذہب کے پاس نہیں ہے، بلکہ اب میں تلاش کروں گا. میری کم علمی ہے، اب میں محنت کروں گا، جانوں گا، اور ماہرین سے، جو ایکسپرٹس ہیں ان سے رابطہ کروں گا اور ان چیزوں کو جاننے لگوں گا. آج ہمارے یہاں ڈاؤٹس آ رہے ہیں تو سیٹسفائنگ آنسرز نہیں جا پا رہے ہیں. شہوت میں مبتلا ہو رہے ہیں، دنیا کی حقیقت ان پہ واضح نہیں کی جا پا رہی ہے. نتیجہ کیا نکل رہا ہے کہ ایک بڑی تعداد اگرچہ اپنے آپ کو وہ مسلم کہے یا ہندو کہے یا اپنے مذہب کی طرف نسبت کریں، لیکن آپ دیکھ لیں اب پریکٹس میں وہ اس مذہب پر عمل کرنے والے نہیں ہوتے، بلکہ ایسے مائنڈ سیٹ ان کا ایسا بن چکا ہوتا ہے کہ بس لگتا ہے کہ اب اگلا اسٹیج یہی ہے کہ خدا کے وجود کا وہ انکار کر بیٹھیں. اچھا، اس ڈیبیٹ کے بعد میں یہ کہا جا رہا ہے، کافی آلوچنا بھی اس کی ہوئی ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے جس طریقے سے آپ نے بات رکھی ہے اسٹڈی اور حاضر جوابی کے ساتھ ساتھ، کل کو میڈیا جو ہے اسی ڈیبیٹ کو کوئی اور رنگ دے گا اور پھر کچھ ایسے لوگوں کو بلائے گا اس ڈیبیٹ میں جو کم جانکار ہوں گے، اور پھر وہ مذاق کا وشے بن جائے گی یہ چیزیں. دیکھیں یہ تو کبھی بھی ہو سکتا ہے نا. اب اس اندیشے کی وجہ سے صحیح لوگ کام نہ کریں، ایسا نہیں ہو سکتا. یعنی میں یہی اپیل کروں گا کہ ایسے حضرات ہی اس میدان میں آئیں جو اس کے ماہرین ہوں، اور علماء سے مشورہ کر کے آئیں، اپنے بڑوں سے مشورہ کر کے آئیں. یہ نہ سمجھے کہ بھئی جہاں بھی اپارچونٹی مل رہی ہے میں چلا جاؤں اور کچھ بھی کر لوں. ہو سکتا ہے اس کا نقصان بھی ہو، اور بہت سے لوگوں نے اس اندیشے کا اظہار کیا تھا ہماری ڈیبیٹ کے تعلق سے بھی. لیکن اس اندیشے کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ اس طرح کی ڈیبیٹس ان لوگوں کی طرف سے نہیں ہونی چاہیے جو کر سکتے ہیں. اچھا، جاوید اختر ہی کیوں، یا مفتی شمائل ندوی ہی کیوں؟ کوئی ہندو کیوں نہیں آیا، کوئی عیسائی کیوں نہیں آیا، کوئی سکھ کیوں نہیں آیا؟ کیونکہ گوڈ پر کیونکہ ہمارے اور انہی کے درمیان گفتگو چل رہی تھی. اگر کسی ہندو سے چل رہی ہوتی تو وہ آتے، کسی کرسچن سے چل رہی ہوتی تو وہ آتے. ہماری اور جاوید اختر صاحب سے گفتگو چل رہی تھی، ہم ڈیبیٹ کی بات کر رہے ہیں تو ظاہر ہے ہم ہی دونوں بیٹھیں گے. کہا گیا کہ دو مسلمان جو ایک تو جو باقاعدہ مفتی ہیں، نہیں، جو ان کے آلوچک ہیں وہ کہتے ہیں کہ ایک دو مسلمان، آپ بھی مسلمان اور ایک وہی مسلمان، دونوں آپس میں بحث کر رہے تھے، یعنی کہ ایک طرح سے نورا کشتی ہو رہی تھی. نہیں، مسلمان نہیں ہے نا، یہی تو سمجھنا ہے. وہ ایتھیسٹ ہیں، اپنے آپ کو ڈکلیئر کرتے آئے ہیں کہ میں مسلمان نہیں ہوں. وہ ایتھیسٹ ہیں یا اسلاموفوبک ہیں؟ یہ بڑی اسلاموفوبک کہنا تو شاید میرے لیے، یعنی میں سمجھتا ہوں کہ تھوڑا سا بغیر مزید تحقیق کے یہ کہنا ممکن نہ ہو سکتا ہے کہ وہ غلط فہمیوں میں مبتلا ہوں اسلام کے تعلق سے. تو بس انہی غلط فہمیوں کو دور کرنے کی ہم نے کوشش کی ہے تھوڑی بہت. باقی وہ یہ کہنا کہ دو مسلمان آپس میں بھیڑ رہتے ہیں، وہ مسلمان نہیں ہیں، وہ ایتھیسٹ ہیں. اور آپ مسلمان اور ایتھیسٹ نہ دیکھیں اس ڈیبیٹ کو، آپ دیکھیں تھیسٹک ورلڈ اور ایتھیسٹک ورلڈ. میں تو وہاں پہ ان تمام لوگوں کو ریپرزینٹ کر رہا تھا جو ایگزسٹنس آف گاڈ کو مانتے ہیں، چاہے وہ ہندو ہو، کرسچن ہو، یا کسی بھی مذہب سے تعلق رکھنے والا ہو. جو بھی کریٹر کو مانتا ہے کہ اس یونیورس کا کوئی کریٹر ہے، اللہ ہے، ایشور ہے، خدا ہے، گاڈ ہے، وہ سب کو ریپرزینٹ کیا جا رہا تھا وہاں پر. تو در حقیقت یہ ایتھیسٹک اور تھیسٹک ورلڈ کے درمیان یہ ایک مباحثہ اور ایک ڈسکشن تھی. اس سوال یہی ہے کہ ان تھیسٹک ورلڈ کی طرف سے، سیکٹک ورلڈ کی طرف سے صرف آپ ہی کیوں آئے؟ صرف ہم ہی اس لیے آئے چونکہ ہم دونوں ہی کے درمیان گفتگو ہو رہی تھی نا. اب اگر کوئی تیسرا بندہ بھی ہوتا تو انہیں بھی بلا لیتے، لیکن صرف ہم دونوں کے درمیان گفتگو چلی تو ہم دونوں ہی آئیں گے، ظاہر سی بات ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ ابھی ہم دونوں ہی کیوں بیٹھے ہیں؟ جی کوئی اور پترکار بھی ہوگا نہیں، کیونکہ یہ بحث کا وشے نہیں ہے. بہرحال آپ کو لگتا ہے کہ آپ اپنی چھاپ چھوڑ پائیں گے جاوید اختر صاحب کے؟ دیکھیں، میرا یہ مقصد نہیں ہے کہ میں اپنی چھاپ چھوڑوں. میرا مقصد یہ ہے کہ میں تو بہت چھوٹا اپنے ترکوں سے اپنے میرا مقصد یہ ہے کہ حق کو واضح میں کر دوں، چاہے میری چھاپ پڑھے یا نہ پڑھے، خدا کی چھاپ ضرور پڑ جائے. اچھا، اگر آپ کو ایک مہینہ کسی ایک بند کمرے میں رہنے کا موقع ملے تو اس میں آپ کس کے ساتھ رہنا چاہیں گے؟ ایک ناستک کے ساتھ میں، ایک بلیور کے ساتھ میں؟ بلیور کون ہونا چاہیے، مسلمان ہونا چاہیے یا نان مسلم ہونا چاہیے؟ بھائی میں پرائیویسی بہت پسند کرتا ہوں، میں اکیلے ہی رہوں گا. مجھے میرے ساتھ دو کتابیں چاہیے بس. جی، ایک قرآن چاہیے اور دوسرا زاد المعاد جو میرے نبی کی بایوگرافی ہے. تو قرآن دے دو، نبی کی بایوگرافی دے دو، 1 مہینے کے 1 سال تک کمرے میں رکھو، کوئی مسئلہ نہیں. اچھا جی، بہت بہت شکریہ بات کرنے کے لیے.